अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं शहजाद हसन और आप देख रहे हैं एक्सप्लोर द वर्ल्ड। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे सुरख गायें और यहूदी, मतलब यहूदियों को सुरख गायें की तलाश क्यों है और वो इसकी कुर्बानी क्यों चाहते हैं। वो इस दुनिया में आखिर ऐसा कौन सा काम करना चाहते हैं जिसके पीछे से वो हज़ारों साल हुए कि लगे हुए हैं, तकरीबन 2000 साल हुए कि वो इसी गाय के पीछे लगे हुए हैं, रिसर्च कर रहे हैं। इसकी कुर्बानी से उन लोगों को क्या फ़ायदा होने वाला है, वो सारी डिटेल पढ़ेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, इस वक्त ईसाई और सिहोनी दुनिया एक आलम खुशी और सरमस्ती में है। इनका ख्याल है कि अब वो वक्त करीब आ पहुंचा है जब पूरी दुनिया पर इनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। ईसाइयों और यहूदियों की खुशी की वजह ये है कि वो एक ऐसी सुरख बच्चिया को पाने में कामयाब हो गए हैं। ये उन लोगों का दावा है कि हमें वो बछड़ा मिल गया है जिसके पीछे से ये तकरीबन कई सौ साल से लगे हुए हैं, और इनके लिए इन्होंने एक टेम्पल इंस्टीट्यूट के नाम से एक रिसर्च सेंटर बाकायदा बनाया है जिसमें ये गायें वगैरह की फार्मिंग करते हैं, और उसमें इन लोगों के आलिम और पादरी बैठे होते हैं, और फिर उसी गाय के बच्चों पर रिसर्च होता है कि आया ये बछड़ा उसी शराइत के मुताबिक है या नहीं है जिसका इन लोगों ने कुर्बानी करना है। आखिर सुरख बच्चिया का सिहोनी और ईसाई की खुशी से क्या ताल्लुक़ है। सबसे पहले तो इस अबहम को दूर करते हैं। सिहोनी का अकीदा है कि जब तक हैकल सुलेमानी की तामीर नहीं होती उस वक्त तक मसीहा इस दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाएंगे। हैकल सुलेमानी की ये तीसरी तामीर होगी जो सिहोनियों के नज़दीक आखिरी है। हैकल सुलेमानी की इस सरनो तामीर के लिए सब कुछ तैयार हैं, मगर सिहोनी रब्बी कहते हैं कि इस वक्त यहूदी हालत नापाकी में है, यानी यहूदी अपने आप को नजस समझते हैं। जब तक उन्हें पाक नहीं कर दिया जाता इस वक्त तक हैकल के अहाते में दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अगर इसके बरखिलाफ़ किया गया तो यहूदियों पर बड़ी आसमानी आफत आएगी। अब ये सवाल पैदा होता है कि यहूदियों को पाक किस तरह किया जाएगा। इससे पहले वीडियो में हमने संदूकी सकीना के बारे में डिटेल से बात की थी। संदूकी सकीना ये लोग कहाँ इस्तेमाल करते थे उसकी तरफ थोड़ा सा चलते हैं। संदूक एक अलग खीमा में रखा जाता था जहाँ पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम समेत किसी को जाने की इजाज़त नहीं थी। साल में सिर्फ एक दिन जो त्यौहार का दिन होता था, इसी हेमे में हज़रत हारून अलैहिस्सलाम जाते थे और अल्लाह ताला से अपनी कौम के लिए बख्शिश तलब करते थे। इस खीमे में जाने से कबल एक गाय और 2 बकरे कुर्बानी के लिए लाए जाते थे। सबसे पहले गाय की कुर्बानी पेश की जाती थी। इस गाय को इसके खून, गोबर, चर्बी, काल समेत जला दिया जाता था। इनसे लाइल्मी में जो भी ख़ताएँ सरज़द होती अल्लाह पाक उन्हें माफ़ फरमा दिए करते थे। इसके बाद 2 बकरे लाए जाते थे। इनकी कुरानदाजी होती। जिस बकरे का नाम कुरानदाजी में निकल आता इसकी कुर्बानी गाय की तरह करके जला दिया जाता था। इस बकरे की कुर्बानी से बनी इसराइल गुनाहों से पाक होते। दूसरे बकरी की सर पर हारून अलैहिस्सलाम हाथ रख कर बनी इसराइल के तमाम गुनाहों पर इस पर मुंतकिल कर दिया करते थे, और फिर इस बकरे को बयाबा में आज़ाद छोड़ दिया जाता था। सिहोनियों का मानना है कि यहूदियों की पाकी इस वक्त तक अमल में नहीं आ सकती जब तक सुरख रंग की बछिया की कुर्बानी न पेश की जाए। इस सुरख बछिया या गाय का गुज़िश्ता 2000 बरसों से यहूदी इंतज़ार कर रहे हैं। ये सुरख बच्चियाँ इन तमाम शराइत पर पूरी उतरनी चाहिए जो यहूदी मजहबी कुतुब में मौजूद है, यानी ये बेगैब हो, मुकम्मल तौर पर सुरख हो, इसका एक बाल या एक रवा भी किसी दूसरे रंग का नहीं होना चाहिए, हत्ता कि इस पर कोई तल भी नहीं होना चाहिए। चंद यहूदी लाबी या उनके आलिम पादरी 2 बालों तक की छूट देते हैं, यानी इजाज़त देते हैं कि अगर 2 बाल या इसके बराबर जगह अगर कोई दूसरा रंग भूरा, काला या सफ़ेद आ जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कुछ इनके उलमा ये इजाज़त भी नहीं देते।
اس سرخ بچیا کے بغیر صہیونی غلبے کی ریشہ دوانیوں کو اس کی تکمیل کے لیے آگے نہیں بڑھایا جا سکتا۔ اس لیے اس بچہ کی تلاش پوری دنیا میں جاری تھی۔ کئی دفعہ ایسی سرخ بچہ کو ڈھونڈ بھی لیا گیا، مگر مذہبی رہنماؤں کے مطابق یہ تمام شرائط پر پورا نہیں اترتی، اس لیے پھر سے نئی تلاش شروع کر دی گئی۔ چونکہ سرخ بچہ کہیں سے دستیاب نہیں ہو رہی تھی اور صہیونیوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا تھا، اس لیے انہوں نے شارٹ کٹ ڈھونڈا۔ تیسرے ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے اسرائیل میں باقاعدہ ایک ادارہ دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کے نام سے کام کر رہا ہے، جس میں ہر طرح کے ماہرین موجود ہیں۔ انہیں پتہ چلا کہ ٹیکساس کے ایک فارم میں سرخ رنگ کی ایسی گائیں موجود ہیں جو ان کی شرائط کے قریب گائیں کے اس نسل کا نام ریڈ آگنس ہے۔ ان کے ماہرین ٹیکساس کے اس فارم میں پہنچے اور انہوں نے ریڈ آگنس یعنی اس سرخ گائیں کے ایمبریوز جو کہ انڈے ہوتے ہیں حاصل کیے، اور اس کے بعد اسرائیل میں ایک فارم میں جہاں پر گائیں کی افزائش ہوتی تھی، بغیر سرخ رنگ کی بچیا کے بذریعے ٹیسٹ ٹیوب طریقے سے پیدائش کی کوششیں شروع کر دی گئی۔ کچھ عرصے قبل اسرائیلی ماہرین مطلوبہ بچہ پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے جو مکمل طور پر سرخ رنگ کا تھا، تاہم صہیونیوں کی امید پر اس وقت اوس پڑ گئی جب انہیں پتہ چلا کہ یہ بچہ نر ہے، مادہ نہیں، یعنی اس گائیں کے لیے مادہ ہونا ضروری ہے، اس بچیا کے لیے میل نہیں۔ مذہبی شرائط کی روح سے بچیا درکار ہے، بچڑا نہیں۔ اس کے بعد دوبارہ کوششیں شروع کر دی گئی۔ اب 28 اگست کو دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ ایک سرخ رنگ کی بچیا حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ انسٹیٹیوٹ کے ماہرین ربیوں کے ہمراہ روز اس بچے کا معائنہ کرتے ہیں۔ اگر صورتحال مطلوبہ شرائط کے مطابق رہی اور یہ بچیا اسی طرح اس سارے شرائط کے مطابق ابھری اور یہ بچی یعنی یہ گائیں کسی حادثے یا طبی موت کا شکار نہیں ہوئی تو اس کی قربانی 2 سال کی عمر میں مجوزہ ہیکل سلیمانی کے دروازے کے باہر کی جائے گی۔ اس کے گوشت کے ٹکڑوں، کال، خون، چربی، گوبر سب کو خوشبودار لکڑیوں میں جلایا جائے گا۔ اس کی راکھ کو مطلوبہ شرائط رکھنے والے پانی میں ملا کر منتخب کاہنوں پر چھڑکا جائے گا تاکہ وہ ہیکل سلیمانی کے تمام علاقے میں جا سکے اور ہیکل سلیمانی کی تعمیر شروع کی جا سکے۔ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کر عیسائیت کی تجدید کریں گے، جبکہ یہودیوں کا عقیدہ ہے کہ یہودیوں کی بالادستی قائم ہوگی۔ اس لیے دونوں ہی خوش ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دنیا میں آمد کا مطلب ہے کہ قیامت کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا۔ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے صلیب پر چڑھ کر ان کے سارے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا ہے، اس لیے سارے عیسائی بلا حساب کتاب جنت میں داخل کر دیے جائیں گے، جبکہ کچھ ایسا ہی عقیدہ یہودیوں کا بھی ہے۔ اس لیے ان دونوں مذاہب کے ماننے والے انتہا پسندوں کی کوشش ہے کہ کس طرح قیامت کے شرائط پوری ہو جائے اور قیامت کا دن جلد ہی آ جائے۔ دوستو یہ کچھ باتیں اور انفارمیشن تھی اباؤٹ یہودیوں اور عیسائیوں کی پلان اور اس لوگوں کی مشن کے بارے میں، لیکن تاحال جتنا کچھ بھی ہے ان کو وہ سرخ گائیں ان کی شرائط کے مطابق ابھی تک اسی مشن میں کامیابی نہیں ملی ہے۔ اور یہ یہودیوں کی مذہب اور عیسائیت کے بارے میں آپ اپنے علماء سے پوچھ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کا پلان اور سوچ کیا ہے۔ اللہ کرے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ اس شیطانی حکومتوں اور جو ان لوگوں کے مسیحا کا انتظار کر رہے ہیں، بہت سارے علماء یہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ دجال کے انتظار میں ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان سارے فتنوں سے ہم سب مسلمانوں کو بچائے، آمین۔ انشاءاللہ دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے دوست شہزاد حسین کو دیجیے اجازت اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔